अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मुल्क भर के वफाकी व सूबाई सरकारी मुलाजमीन, पेंशनर्स, फैमिली पेंशनर्स के लिए अहम तरीन और मालूमाती वीडियो का पार्ट 2। कल हमने आपके साथ पार्ट 1 शेयर किया था। जो ऑलरेडी चैनल पे हैं वो तो जानते हैं। हमने 10 पॉइंट डिस्कस किए थे जो सुप्रीम कोर्ट के कुछ फैसले हैं और कुछ फंडामेंटल्स जो हमारे राइट्स हैं और अहम तरीन जो रूल्स हैं जो हर एक सरकारी मुलाजिम और पेंशनर्स को पता होने चाहिए। आज मज़ीद इससे आगे 10 पॉइंट डिस्कस करते हैं और हम दोबारा शुक्रिया अदा करते हैं राजा नवीद आज़म साहब का और अली नवाज़ खोसा साहब का। ये उनकी ही पॉइंट्स हैं और वो एक दोनों बहुत बड़े मुल्क के लायर हैं। लेकिन उससे पहले एक बड़ी खुशखबरी है पंजाब के सरकारी मुलाजमीन के लिए, अहम तरीन अपडेट है। उसके बाद हम अपने पॉइंट्स की तरफ जाएंगे। चैनल पे नए हैं, चैनल ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। इंशाअल्लाह ताला आप अपडेट भी रहेंगे और इस तरह की मालूमाती वीडियो भी आप तक पहुंचती रहेंगी। ये एक अपडेट है, उसके बाद हम आप पॉइंट्स की तरफ जाते हैं। जी, वज़ीर आला पंजाब मोहसिन नकवी का बड़ा ऐलान, और हम रोज़ उनके तनकीद भी करते हैं, ख़ुसूसन जो लीव इनकैशमेंट का वो तब्दीली लेके आए हैं, वो एक काला कानून है। लेकिन आज एक अच्छा फ़ैसला किया है। सरकारी महकमों के शहीद अफसरों और मुलाजमीन के लवाहिकीन को शुहदा पैकेज दिया जाएगा। ये 24 न्यूज़ की आज की खबर है, हम उनका भी शुक्रिया अदा करते हैं। ये खबर ये है कि पहले ये पैकेज सिर्फ जो है वो पुलिस के अंदर था, जो पुलिस के शुहदा थे उनको शहीद पैकेज मिलता था। अब किसी भी इदारे का अगर कोई मुलाजिम है किसी भी वजह से जो आजकल सिक्योरिटी के मसाइल हैं शहीद हो जाता है तो उसको भी पुलिस के शुहदा के बराबर मराहत मिलेंगी। बड़े ज़बरदस्त फ़ैसला जी, हम खराज तहसीन पेश करते हैं। लीव इनकैशमेंट से मुतल्लिक भी इंशाअल्लाह ताला आपको इसी माह, इस महीने के एंड पे खुशखबरी मिलेगी, ये इतलात हैं जी। हम अपने जो आज हमारी वीडियो है, मुलाजिम बीवी की वफ़ात पर खामिन रूल नंबर 17A के तहत मुलाजमत का हकदार है। ये राजा नवीद साहब बता रहे हैं, ये एडवोकेट हैं सुप्रीम कोर्ट के। बिल्कुल ये कानून है कि अगर बीवी फौत हो जाती है तो खामिन को रूल 7A के तहत मुलाजमत मिल सकती है अगर वो उस पर इंटाइटल है, और जिसका भी जितनी उसकी क्वालिफ़िकेशन है उसके मुताबिक उसको मुलाजमत मिलेगी। ये जानना बहुत ज़रूरी था। वफाकी हुकूमत का एक से ज़ायद इदारों से पेंशन ख़त्म करने का फ़ैसला, ये जो अभी नई पेंशन रिफॉर्म्स आई हैं उसके अंदर है, अभी तक इसका डिसीजन हुआ नहीं है। सुप्रीम कोर्ट ने पेंशन वाजबात 15 यौम के अंदर अदायगी का हुक्म दिया। ये अभी रिसेंटली हुआ है। किसी भी इदारे से निकाला गया मुलाजिम अगर डिसमिसल की बजाय रिमूवल फ्राम सर्विस हुआ हो तो ऐसा मुलाजिम किसी दूसरे इदारे में नौकरी कर सकता है। रिमूवल और डिसमिस में फ़र्क होता है। अगर रिमूव हुआ हो तो वो इंटाइटल है, वो कहीं और जाके गवर्नमेंट की मुलाजमत कर सकता है। ये बहुत जानना ज़रूरी है जी। महकमा अगर गलती से भी किसी मुलाजिम को ज़्यादा स्केल दे दे तो बाद में इस स्केल से मिलने वाले फ़ायदा जात मुलाजिम से वापस नहीं लिए जा सकते, क्योंकि जो हक़ एक बार मुलाजिम को मिल जाए वो वापस नहीं होगा, चाहे वो हक़ गलती से ही क्यों ना मिला हो। और ये रिसेंटली जो राजा नवीद साहब हैं उन्होंने एक केस जीता है सुप्रीम कोर्ट के अंदर, और अली नवाज़ खोसा साहब ने भी एक जीता है। और ये इसी तरह रिकवरी हो रही थी कि जी आपको गलती से ये स्केल मिल गया था, लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने कहा जिसमें मुलाजिम की कोई गलती नहीं है, अगर महकमे ने गलती से भी स्केल दे दिया है तो अब आप उससे ना वो स्केल वापस ले सकते हैं ना उससे रिकवरी कर सकते हैं। जब किसी मुलाजिम को एक बार कोई प्रमोशन दे दी जाए, वो प्रमोशन गलती क्यों ना हो फिर भी वापस नहीं ले जा सकती। जिस तरह स्केल इस तरह प्रमोशन, ना रिकवरी हो सकती है। कोई भी वफाकी मुलाजिम हफ्ता में 40 घंटे से ज़्यादा ड्यूटी करने का पाबंद नहीं है। बिल्कुल, ये जो हमारे सिविल सर्वेंट एक्ट है उसके अंदर लिखा हुआ है। इसीलिए जहाँ पे 40 घंटे से ज़्यादा ड्यूटी करवाई जाती है वहाँ पे ओवर टाइम दिया जाता है। और ओवर टाइम याद रखें, ओवर टाइम डबल है। आप 1 घंटा करोगे तो आपको 2 घंटे का बेनिफिट मिलेगा, यानी कि 40 घंटे हफ्ता के अंदर अगर आपने जो आपकी मुलाजमत नौकरी है वो तो 40 घंटे आपने ड्यूटी करनी है। इससे ऊपर आप जितने घंटे भी एक हफ़्ते के करोगे, अगर आप 10 घंटे करोगे तो आपको 20 घंटे का ओवर टाइम मिलेगा। ये बिल्कुल कानून है। सुप्रीम कोर्ट ने अपने फैसले में करा दिया है कि मुसलसल कई माह से काम करने वाले कॉन्ट्रैक्ट मुलाजमीन को इदारा मुस्तकिल करने से इनकार नहीं कर सकता। अगर इदारा मुलाजमीन को लंबे अरसा तक कॉन्ट्रैक्ट पर रखे तो ये आइन की खिलाफ वर्जी होगी, लेकिन इस पे अभी तक अमल नहीं हो रहा।
اور یہ مندوخیل صاحب کی کمیٹی نے بھی یہی ریفرنس دیا تھا، سپریم کورٹ کا فیصلہ بھی ہے، لیکن ابھی تک کچھ ایسے ادارے ہیں جہاں پہ بہت سالوں سے بیچارے 25-30 سال سے ملازمین کانٹریکٹ پہ ہیں، یہ بھی حقیقت ہے۔ سپریم کورٹ نے اپنے فیصلہ میں قرار دیا ہے کہ جب کوئی ملازم بحال ہوتا ہے تو اس کا نوکری سے نکالے جانے سے لے کر بحالی تک کا دورانیہ سروس میں شمار ہوگا، اور محکمہ اس عرصہ کی تنخواہ، انکریمنٹ اور پروفارما پروموشن وغیرہ ملازم کو دینے کا پابند ہے۔ بالکل جی، اگر اس کے دوران جو بھی وہ جتنا سسپینڈ رہا ہے بحال ہونے کے بعد تمام راحت اس کو مل جاتی ہیں، یہ بھی فیصلہ ہے۔ کسی ملازم کو صرف اس وجہ سے پروموشن سے محروم نہیں کیا جا سکتا کہ اس کی اے سی آر نامکمل ہے، کیونکہ اے سی آر ملازم نے خود نہیں بھیجنی ہوتی۔ اب اے سی آر مکمل کر کے بھیجنا ڈپارٹمنٹ کا کام ہے، اس میں ملازم کا کوئی قصور نہیں ہے۔ اب پروموشنز اگر آ جائے تو ملازم کو اے سی آر کی وجہ سے پر اس کی پروموشن نہیں روک سکتی۔ پولیس اہلکار جو واچ اینڈ وارڈ ڈیوٹی کے دوران کسی روڈ حادثہ میں وفات پاتے ہیں وہ بھی شہید کے زمرہ میں آتے ہیں، اور ان کے لواحقین شہادت پر دی جانے والی تمام راحت کے حقدار ہوں گے۔ میرے اپنے ایک کزن ہیں کراچی کے اندر پولیس میں تھے، ان کی شہادت ہوئی تھی اور اسی طرح ان کو یہ تمام راحت ملی ہیں۔ بالکل یہ حقیقت ہے، کیونکہ ضروری نہیں ہے کہ پولیس مقابلے میں شہید ہوں، اگر روڈ ایکسیڈنٹ ہو جائے تو وہ بھی دوران اگر وہ ڈیوٹی پہ تھے تو ان کو بھی شہداء پیکج ملے گا۔ یہ ایک اور خبر ہے جی، آج کی اپڈیٹ ہے، یہ 2 دن پہلے کی، کہ وفاقی کابینہ نے بجلی کمپنیوں کے افسران کو مفت بجلی ختم اور رقم دینے کی منظوری دی ہے۔ یہاں پہ بھی وہی قانون ہے کہ ان کو جب ملازمت دی گئی تھی تو ان کو کہا گیا تھا کہ جی ہم آپ کو بجلی فری میں دیں گے، یہ معاہدہ ہوا تھا۔ اب حکومت وہ ختم نہیں کر سکتی تھی، اب جو ہماری سول سوسائٹی ہے وہاں سے ان کی طرف سے بہت زیادہ پریشر تھا کہ آپ ان کو جو آپ کے افسران ہیں ان کو بجلی فری دیتے ہیں، اسی وجہ سے اس کا بل ہمارے اوپر ڈال دیتے ہیں۔ اب ہوا یہ ہے کہ وفاقی کابینہ نے منظوری دی ہے کہ بجلی کے جو افسران ہیں ان کو بجلی تو آپ فری نہ دیں، مفت یونٹ نہ دیں، کیونکہ بجلی کی کمی ہے، شارٹیج ہے، اور وہ سارا دن اے سی چلا کے رکھتے ہیں کہ ان کو تو فری میں مل رہی ہوتی ہے۔ یہ بڑا اچھا فیصلہ ہے۔ اس کے بدلے میں ان کو گریڈ وائز ان کی ماہانہ الاؤنس دیا جائے گا۔ یہ گریڈ 17 کے افسر کو 450 ماہانہ مفت یونٹ کے بجائے 15,858 روپے ملیں گے، یہ گریڈ 17 کے۔ اچھا، ابھی تک گریڈ 1 سے 16 تک جو ہیں ان کو مفت یونٹ ہی ملیں گے، یہ بھی یاد رکھیں۔ گریڈ 18 کے افسر کو ماہانہ 600 مفت یونٹ کے بجائے 21,000، یہ 21,000 گورنمنٹ دے گی نا جی۔ پہلے یہ جو 600 مفت یونٹ مل رہے تھے اس کا نقصان یہ ہو رہا تھا کہ یہ گھر میں نہیں ہوتے تھے، تب بھی ان کے سارا دن اے سی چل رہے ہوتے تھے، تو یہ ایک اچھا فیصلہ ہے۔ الاؤنسز تو بہت سارے اور بھی محکموں میں مل رہے ہیں جی۔ یہ تو جو تنخواہوں میں تفریق کا خاتمہ ہے یہ تو ایک خواب ہی ہے، کیونکہ پے اینڈ پینشن کمیشن کی ریکمنڈیشن تو یہی ہے کہ تنخواہوں میں تفریق کا خاتمہ ہو۔ یہ الاؤنسز تمام اداروں کے ملازمین کے لیے ہونے چاہیے، بالکل یہ کا حق ہے، لیکن یہ بھی ایسا ہی ہے جیسے بہت سارے ادارے جو ہیں ان کے جو افسران ہیں پاکستان کے اندر بہت زیادہ سکیلنگ ہے، حالانکہ ایک یونیفائڈ پے اسکیل یہ پے اینڈ پینشن کمیشن کی ریکمنڈیشن ہے، لیکن یہ کب خواب پورا ہوگا یہ پتہ نہیں کون سی نسلیں دیکھیں گی۔ چینل پہ نئے ہیں، چینل ضرور سبسکرائب کر لیں، انشاءاللہ اپڈیٹ رہیں گی۔ اللہ حافظ۔